अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जादू की कुछ निशानियां मैं आपकी खिदमत में रखने के लिए जा रहा हूं। अगर ये निशानियां किसी के अंदर पाई जाएं तो समझ जाना उसके ऊपर जादू का असर हो चुका है, किसी ने उसके ऊपर जादू करा दिया है। और जादू का तोड़ कैसे करना आपको, अगर किसी के अंदर ये निशानी पाई जाती है तो उसका तोड़ आपको कैसे करना है, वो हदीस पाक की रोशनी में मैं आपको बताऊंगा। वीडियो के लास्ट में वो वजीफा, वो अमल भी आपको बताऊंगा। आइएगा, पहली निशानी, अगर किसी शख्स के आंखों के नीचे, है ना, काले धब्बे पड़ने लगे और आंखों के नीचे डार्क सर्कल आ जाएं, पहले नहीं थे अचानक से पड़ने लगे, तो समझ जाना जादू का असर हो चुका है। और आंखें सुरख रहने लगे तो समझ जाना आपके ऊपर जादू का असर हो चुका है। क्योंकि पहले आपकी आंखें सुरख नहीं रहती थी, पहले आपकी आंखों के नीचे धब्बे नहीं थे, अचानक से हो गए, आपकी हर वक्त आंखें सुरख रह रही हैं, हर वक्त आंखें सुरख रह रही हैं। जिसे भी आप देख रहे हैं गुस्से में देख रहे हैं, जिसे भी आप देख रहे हैं नफरत की निगाहों से देख रहे हैं, तो समझ जाना आपके ऊपर जादू का असर हो चुका है। इसी तरीके से आप घर से बाहर निकले और आपको देखकर कौवे आपके सर पर मंडला रहे हैं। एक बार ऐसा हुआ तो कोई बात नहीं है, बार बार आपके साथ ऐसा होता है तो समझ जाना जादू का असर है। इसी तरीके से अगर आप पहले जो है आप अच्छा खाते थे, अच्छा पीते थे, अचानक से आपकी खुराक कम हो गई, आपका वजन घटता जा रहा है, और यूं समझिएगा अचानक से आप दुबले होते चले जा रहे हैं, आपकी सेहत कम होती चली जा रही है, तो फिर समझ जाना आपके ऊपर जादू का असर है। पहले सब कुछ ठीक था, अब अचानक से आपका वजन क्यों घट रहा है, क्यों आपकी सेहत डाउन होती चली जा रही है, तो ये भी जादू का असर है, आपको खाया पिया नहीं लग रहा है। और एक निशानी ये है कि अचानक से आप बीमार पड़ गए, जगह जगह से बड़ी बड़ी दूर से आपने इलाज करा लिया, लेकिन आपको दवा फायदा नहीं कर रही है। आपने रिपोर्टें करा ली, दुनिया भर की जांचें करा ली आपने, लेकिन जांचों में कुछ नहीं आ रहा, रिपोर्टों में कुछ नहीं आ रहा। डॉक्टरों ने हाथ उठा लिए कि भाई हमारी तो समझ से बाहर है। तो जब दवाएं काम ना करती हों, रिपोर्टों में कुछ ना आता हो, तो फिर समझ जाइएगा आपके ऊपर जादू का असर हो चुका है, उसका काट करना जरूरी है। जब तक आप काट नहीं करेंगे तब तक दवाएं असर नहीं करेंगी। इसी तरीके से आप घर से बाहर निकले और बाहर निकलने के बाद आपको देख करके कुत्ते भौंक रहे हैं, कुत्ते रो रहे हैं। एक बार ऐसा हुआ कोई बात नहीं है, दो बार ऐसा हो कोई बात नहीं है, जब भी आप घर से कदम निकालते हैं कुत्ते आपको देख करके रोते हैं, भौंकते हैं आपके ऊपर, तो समझ जाना आपके ऊपर जादू का असर है। आपने देखा होगा जब आज़ान होती है ना, तो बहुत सारी जगहों पर आपने ये देखा होगा कि कुत्ते रोते हैं, कुत्ते भौंकते हैं, आज़ान होती है तो। क्यों? इसलिए कि जब आज़ान होती है ना, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि शयातीन गोज मारते हुए भागते हैं। शैतान जो है गोज मारता हुआ भागता है, बस्ती से भागता है। जितनी भी हवाएं दवाएं खबीस होते हैं ना, सब बस्ती से निकल के भाग रहे होते हैं। तो जितनी बुरी बलाएं होती हैं सब बस्ती से निकल के भागती हैं, तो इन्हें वो कुत्तों को दिखाई देती हैं वो हवाएं, और वो शैतान तो कुत्ते देख करके भौंकते हैं, रोते हैं। तो इसी तरीके से जो बुरी बलाओं का साया आपके ऊपर है, तो वो इन्हें कुत्तों को दिखाई दे रहा है, तो आपको देख करके अगर कुत्ते भौंक रहे हैं तो समझ जाना आपके साथ बुरी बलाएं हैं, जादू का असर हो चुका है। इसी तरीके से पहले आपका कारोबार बहुत अच्छा चल रहा था, अचानक से आपका कारोबार बिल्कुल ठप हो गया और आप यूं समझिएगा कि बर्बाद हो गए, कनार रोड पर आ गए आप बिल्कुल, और कहीं से कहीं तक भी आपका काम नहीं चल रहा है। पहले सब कुछ ठीक था, तो समझ जाना किसी हसद करने वाले ने, किसी जलन रखने वाले ने आपसे जल करके आपके ऊपर जादू करा दिया है, जिससे कि आपका सब कुछ सत्यानाश हो गया। तो समझ जाइएगा फिर आपको इसका काट कराना जरूरी है। इसी तरीके से ये भी एक जादू की निशानी है, आप जो भी कारोबार करने के लिए जा रहे हैं बिगड़ जाता है, वो काम आपका खराब हो जाता है। कोई से भी आप काम में हाथ डालते हैं वो काम आपके बिगड़ जाता है, आपको कामयाबी नहीं मिल पा रही है, तो समझ जाना आपके पीछे कोई ना कोई लगा हुआ है। इसी तरीके से कोई शख्स इकला बैठा हुआ बड़बड़ा रहा है, अपने आप से बातें कर रहा है, और बातें करते करते कुछ भी बकने लगता है, तो अगर कोई शख्स इकले में बैठा बैठा बड़बड़ा रहा है, अपने आप से बातें कर रहा है, पहले उसकी आदत नहीं थी, अचानक से ये ऐसा होने लगा, तो समझ जाना उसके ऊपर भी जादू का असर हो चुका है। और आखिरी निशानी मैं आपको बता रहा हूं, आखिरी निशानी ये है कि आप बड़ा अच्छा काम कर रहे थे बाहर रह के अपने कारोबार पे, या कहीं बाहर दिल्ली, मुंबई, महाराष्ट्र, केरला, गुजरात, कहीं भी आप काम कर रहे थे विदेश में, तो जब आप काम कर रहे थे अच्छा कमा रहे थे, अब अचानक से आपके साथ ऐसा हो गया
کہ اب آپ کا کام پہ من نہیں لگتا. گھر سے آپ کام کرنے چلے گئے, وہاں 2 4 دن 5 دن 10 دن رکے, گھر کو بھاگے. کیوں؟ کہ دل گھبرا رہا ہے, میرا دل کام نہیں کر رہا, میرا دل گھبرا رہا ہے, من ہی نہیں لگ رہا, گھر آ گئے. اسی طریقے سے جب گھر سے ایسا ہوتا ہے کہ گھر والے کہہ رہے ہیں کہ بھئی کام کرنے چلے جاؤ, تو گھر والوں سے چڑچڑا کر کے بات کرنا, غصے میں بات کرنا, گالیاں بکنا, اور ایک دم آنکھیں سرخ ہو جانا, اور کسی کی بات نہ سننا, ماں باپ کا ادب نہ کرنا, ہر کسی سے غصے میں بات کرنا, کام پہ نہ جانا, کام سے دل چرانا. تو یہ پہلے آپ کے ساتھ نہیں ہوتا تھا, اب اچانک سے آپ کے ساتھ ہو رہا ہے کہ آپ کا کام پہ من ہی نہیں لگ رہا ہے, جب بھی جاتے ہیں واپس آ جاتے ہیں, اور ہر وقت اپنے گھر میں اس طریقے سے آپ پڑے رہتے ہیں, سست پڑے رہتے ہیں. کوئی کہتا ہے تو آپ اس کو مطلب ڈانٹتے ڈپٹتے ہیں, غصہ کرتے ہیں. تو سمجھ جانا کہ آپ کے اوپر بھی جادو کا اثر ہو چکا ہے, کہ اسی جلنے والے نے جل کر کے آپ کے اوپر جادو کرا دیا ہے کہ یہ بہت اچھا کماتا ہے, بہت اچھا کھاتا ہے, ٹھیک ہے, تو آپ کے اوپر بھی جادو کا اثر ہو چکا ہے. تو یہ کچھ نشانیاں میں نے آپ کو بتائی ہیں. اگر ان میں سے کوئی ایک نشانی بھی آپ کو دکھائی دے تو سمجھ جانا آپ کے اوپر جادو کا اثر ہو چکا ہے. تو پھر آپ کو اس کا توڑ کیسے کرنا ہے وہ آپ ذرا سمجھ لیجیے گا. اس کا توڑ میں آپ کو بتا رہا ہوں 2 طریقے سے. اگر آپ قرآن شریف پڑھے ہوئے ہیں اور آپ کو یہ صورتیں یاد ہیں تو پھر اس کا توڑ آپ کو اس طریقے سے کرنا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سورہ فلق اور سورہ ناس یہ آپ پڑھ کر کے اپنے اوپر دم کر لیا کریں, اور آیت الکرسی. ٹھیک ہے, اگر جادو ٹونے کا اثر یا کچھ بھی ہوگا تو ختم ہو جائے گا, اور اگر آپ کے اوپر جادو ٹونے کا اثر نہیں ہے, اگر آپ ان صورتوں کو پڑھ کر کے دم کرتے ہیں اپنے اوپر, تو آپ کے اوپر پھر جلدی جادو کا اثر نہیں ہوگا. ٹھیک ہے, تو کیا کرنا ہے؟ سورہ فلق, سورہ ناس, اور یہ آپ کو آیت الکرسی 7 مرتبہ پڑھنا ہے, اور 3 مرتبہ سورہ فلق سورہ ناس پڑھنا ہے, اور ہو سکے تو سورہ بقرہ اپنے گھر میں 40 دن لگاتار آپ پڑھوائیے گا. یہ کام آپ کو کرنا ہے. اگر آپ پڑھے لکھے نہیں, آپ کہیں گے حضرت ہم تو پڑھے لکھے نہیں ہیں, ہم کیسے کر سکتے ہیں, پھر ہمارے لیے کیا ہے. اگر آپ پڑھے لکھے نہیں ہیں تو یہ آپ دیکھ رہے ہیں بازو میں تحفہ نوری, یہ اللہ کے ولی کے ہاتھ کا بنایا ہوا نقش ہے, حضور مفتی اعظم ہند علیہ الرحمہ کے ہاتھ کا بنایا ہوا نقش ہے. اس نقش کو آپ کو کیا کرنا ہے؟ اپنے پاس میں اپنے سینے والی پاکٹ میں جیب میں رکھنا ہے. اور یہ تحفہ نوری ہے. اگر طبیعت خراب ہے اور آپ کے اوپر جادو کا اثر ہو چکا ہے تو اسے پانی میں ڈال کے آپ کو پینا ہے. اس کا پانی پیجیے گا. اور جو گھر میں پڑھا لکھا ہے یا گھر میں کوئی پڑھا لکھا نہیں ہے تو امام صاحب سے یا کسی سے بھی سورہ فلق سورہ ناس یہ پانی پر دم کرا کے آپ رکھ لیں, سورہ بقرہ کا پانی دم کرا کے رکھ لیں, اسے آپ روزانہ پیتے رہیے گا, اور اسے نقش کو اپنے پاس میں آپ رکھیے گا. انشاءاللہ تبارک و تعالی جادو ٹونے سے آپ کی حفاظت رہے گی, اور آپ کے گھر میں تنگ دستی پریشانی ہے تو وہ بھی دور رہے گی. یہ تحفہ نوری جو ہے, یہ نقش جو ہے, اس کے فائدے یہ ہیں کہ اس کے رکھنے سے گھر میں آپ کے خیر و برکت ہوگی. اگر آپ کا کاروبار نہیں چل رہا ہے, آپ کا کاروبار ٹھپ ہو گیا ہے, تو اسے آپ رکھیے گا اپنے پاس میں, انشاءاللہ آپ کا کاروبار چلے گا, آپ کے رزق میں برکتیں ہوں گی. اور مان لیجیے جادو ٹونے کا اثر ہے, گھر میں ایسے بھی اثرات ہیں, تو اس نقش کو آپ اپنے پاس میں رکھیے گا, انشاءاللہ بالکل ختم ہو جائیں گے, جادو ٹونے کا اثر بالکل ختم ہو جائے گا. ایسے ہی آپ کا دکانداری کا کام تھا, کسٹمر پہلے بہت اچھا آتے تھے, اب آنا بند ہو گئے, تو اس تحفہ نوری کو آپ اس نقش کو آپ اپنی دکان میں رکھیے گا, انشاءاللہ کسٹمر پھر سے آنے لگیں گے, آپ کا کاروبار پھر سے اچھا چلنا لگے گا. ہاں, ایک چیز میں آپ کو اور بتا دیتا ہوں. دیکھیے, کوئی سا بھی عمل, کوئی سا بھی وظیفہ, کوئی سا بھی نقش, کوئی سا بھی تعویذ جب بھی کام کرتا ہے جب آپ 5 وقت کی نماز کی پابندی کریں گے. تو نماز کی پابندی آپ ضرور کریں. میری ہر وظیفے میں, ہر عمل بتانے میں اس بات کا ضرور میں ذکر کرتا ہوں کہ آپ 5 وقت کی نماز کی پابندی ضرور کریے گا. اب اگر آپ چاہتے ہیں کہ حضرت یہ نقش ہمیں کیسے ملے گا, تو اس نقش کو اگر آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں, منگوانا چاہتے ہیں کہیں بھی کسی بھی جگہ, تو میں نے اپنا کانٹیکٹ نمبر ویڈیو میں دے دیا ہے, اس پہ کال کر کے آپ کہیں بھی کسی بھی جگہ اس نقش کو منگوا سکتے ہیں. اللہ پاک سب کو شفا عطا فرمائے, جادو ٹونے سے حفاظت فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.